बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर लुबना शौकत। मेरी स्टडीज़ और स्पेशलाइजेशन सोशल साइंसेस के फील्ड एजुकेशन में। आज मैं एक जनरल टॉपिक पर बात करना चाहती हूँ और उसका उन्वान है ज़रा सोचिए। ज़रा सोचिए का मतलब ये है कि मैं माशरे में बहुत सारी चीज़ें ऑब्ज़र्व कर रही होती हूँ और उसी माशरे का पार्ट मैं भी हूँ, और मैं ये चाहती हूँ कि मैं आपसे डिस्कस करूँ इस अंदाज़ में नहीं कि मैं उस सोचने के प्रोसेस में शामिल नहीं हूँ, मुझे भी शामिल होना है और आप सब ने भी शामिल होना है। तो हम ज़रा मिल के सोचते हैं कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम भेड़ चाल की तरह कर रहे होते हैं और हम गौर नहीं करते कि हम ये क्यों कर रहे हैं। इनको करने का जो तरीका हमने अडॉप्ट किया है ये सही भी है, और इस तरीक़ेकार से कितने मसाइल पैदा हो रहे हैं। अमूमन आप अगर सोचें तो अपने घर से हम शुरू हो जाते हैं। जैसे घर में जो है कोई भी एक सीनियर स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं, कॉलेज में जाने वाले हैं, यूनिवर्सिटी में, और हम पेरेंट्स जो हैं या हम लोग जॉब करते हैं या बड़े जो भी हैं वो सब अगर शामिल होकर सोचें कि कोई ना कोई सुबह सुबह जो है वो नाश्ते के टाइम या सुबह उठ के मुझे जल्दी है, मुझे नाश्ता करना है, आधा दो कप जो है ना दो घूंट जो है वो चाय के पिए, ज़रा सा नाश्ता किया, अफरा तफरी में जल्दी से भागे, और उसके बाद कुछ किताबें जो हैं वो उठाईं, कुछ बैग में डालीं, कुछ उठाईं, या जॉब करने जा रहे हैं या मैं या मतलब कोई भी ऐसा फ़र्द जो कि पेरेंट्स की सूरत में अपना जल्दी से बैग उठाया और बाहर भागे कि हमें देर हो रही है। ठीक है, ज़रा सोचिए कि हम क्यों ऐसा कर रहे होते हैं। अक्सर ऐसी देर के सिलसिले में हम जो है वो दूसरों के साथ चिड़चिड़ाहट में भी चले जाते हैं कि हमें नाश्ता नहीं मिला और जो है ना क्यों नहीं बना हुआ है, मुझे जल्दी है। तो अगर हम बैठ के सोचें कि आखिर हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम ऐसा क्यों नहीं करते। अगर हमें सुबह जल्दी जाना है या हमें कोई काम सुबह जल्दी करना है या स्कूल जाना है, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जॉब पे, क्यों नहीं हम रात को वो तमाम कुछ प्लान करके, अपना बैग बना के, अपनी चीज़ें एक जगह रख के, अपनी फाइल्स एक जगह रख के, और अपना अलार्म जो है वो सुबह लगा कर और टाइम पर उठकर हम इस अफरा तफरी से बच सकते हैं। और इस अफरा तफरी की वजह से क्या है कि हमारे घर में कई लोगों के साथ हमारी चिड़चिड़ाहट भी हो जाती है, या अगर हम जो हैं वो इस एज में हैं कि हमारी वालदा कह रही हैं कि खाना खा लो और हम छोड़ के जा रहे हैं, तो वालदा परेशान होती हैं कि ये बगैर नाश्ता किए चले गए हैं, और सारा दिन ज़ाहिर है जब नाश्ता नहीं करेंगे तो आगे भी चिड़चिड़ाहट होगी। या हम खुद वालदैन ऐसा कर रहे हैं तो ज़ाहिरी बात है कि वो भी इस तरह जल्दी में जाएंगे, तो ऐसी सूरत में ज़ाहिरी बात है कि वो भी जो है वो बहुत सारी चीज़ें या बहुत सारे काम जो हैं वो मिसमैनेज हो रहे होंगे घर में, या वो खुद बहुत सारी चीज़ें भूल जाएंगे। अच्छा, अब जब घर से निकलते हैं तो उसके बाद वो बच्चे जो कि कॉलेज जा रहे हैं या स्कूल जा रहे हैं, या उनके पास जो है वो मोटर बाइक है, तो वो क्या करते हैं, बहुत तेज़ बाइक चला रहे होते हैं सड़क पे। या ये कि हम हैं कि पेरेंट्स हैं या बड़ी एज के लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं, वो बहुत तेज़ गाड़ी चला रहे होते हैं कि हमने जल्दी जो है ना वहाँ पे पहुँचना है, क्योंकि हमारी जॉब है, हमारा काम है, हमारी एक क्लास होने वाली है, हमने स्कूल जाना है, कॉलेज जाना है, या हमने अपनी जॉब पे जाना है या यूनिवर्सिटी जाना है। तो ऐसी सूरत में क्या है कि रोड पर कोई ना कोई हादसे का ख़तरा हो सकता है। किस वजह से कि वैसे सब ठीक है, हम अगर तहम्मुल से चलें तो कोई मसला नहीं होगा, लेकिन उस तहम्मुल से ना चलने की वजह से हम अपने आप को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं और रोड पर दूसरे लोगों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। अच्छा, अब एक बात और कि अगर आपके पास मोटरसाइकिल नहीं है, कोई सवारी नहीं है, आपके पास गाड़ी नहीं है, आपने बस लेनी है, आप बस लेने के लिए जो है वो स्टॉप पर जाते हैं, बस निकल जाती है, उसी वक्त मूड ख़राब हो जाता है कि ये हालांकि वो बस अक्सर इसलिए नहीं निकली होती कि वो बस जो है वो आपको छोड़ कर गई है या वो जल्दी आई है, हम लेट हुए होते हैं। और जब हम लेट हो जाते हैं हम बस के लिए भागते हैं और जो है वो बस लेने की कोशिश करते हैं, और अब अमूमन जो है वो जो बस निकल गई है जो कि हमारे लिए ईजी हो सकती थी, जिसमें हमें ज़्यादा जगह मिल सकती थी, उसके बाद हमें दूसरी बस या दूसरी ट्रांसपोर्ट मिलती है, उसमें रश होता है जिससे हम इरिटेट होते हैं, दूसरे लोगों से उलझते हैं। तो ज़रा सोचिए, अगर हम चीज़ों को बेहतर मैनेज कर लें तो ये कंडीशन ना हो। इसी तरह मैंने रोड पर अक्सर देखा है कि अमूमन एक फ़र्द जो है वो रोड पर इंडिकेटर दे रहा होता है कि उसने गाड़ी टर्न करनी है, या उसने अपना बाइक जो है वो मोड़ना है, या कोई भी बस है जिसने अपनी बस जो है वो टर्न करनी है। अच्छा, उसमें ये कि जब फौरी तौर पे आप टर्न करते हैं और इंडिकेटर दे रहे हैं तो उस सूरत में ये कि वो उन लोगों का राइट है जो सीधे रोड पर आ रहे हैं कि वो उनका वेट करें। लेकिन वो वेट करने के बाद जब अपनी गाड़ी, अपनी बस या अपनी जो भी व्हीकल उसके पास है उसको टर्न करता है, तो दूसरे लोग ये नहीं सोचते कि अब इसका राइट है, इसको टर्न करने दें। वो तेज़ अपनी ट्रांसपोर्ट तेज़ कर लेते हैं और फ़ौरन निकलने की, हालांकि फॉर नथिंग, किसी काम के लिए नहीं, कि हमें बहुत जल्दी कहीं पहुंचना भी नहीं है, हमें कोई इमरजेंसी भी नहीं है, हमें कोई, लेकिन क्या है कि हमने आदत सी बना ली है। रुकिए, ज़रा सोचिए कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं।
اگر ہم اس فرد کو جس نے اس بات کا انتظار کیا ہے کہ جو ٹریفک جا رہی ہے وہ چلی جائے اور وہ آہستہ آہستہ ٹرن کر رہا ہے اور اب اس کے لیے ٹرن کرنا جو ہے وہ روڈ کے بیچ میں آ گیا، ہم پھر بھی اس کے پیچھے سے بائک لے کے جائیں گے، اس کے پیچھے سے گاڑی لے کے جائیں گے، اپنا وہیکل اس کی گاڑی کے پیچھے سے لے جائیں گے، یا اس کا جو وہیکل ہے اس کے پیچھے کبھی آگے سے ہم نہیں رکیں گے۔ لیکن اگر ہم سوچیں اور غور کریں کہ ہم کیوں نہیں رک رہے، ہمیں تھوڑا دیر کے لیے رکنا چاہیے، اس لیے کہ ہمیں کوئی ایمرجنسی نہیں ہے۔ ہاں اگر کسی کو ایمرجنسی ہے تو اٹس اوکے، آپ لائٹس چلائیں، آپ انڈیکیشن دیں کہ مجھے ایمرجنسی ہے، ایمبولینس نے جانا ہے، اس کو راستہ دیا جائے، اس کو وہ جو ہیں وہ ڈفرینٹ کیسز ہیں۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیے کہ ہم کسی سٹور پر جا رہے ہوتے ہیں تو سٹور پر جاتے ہی لوگ چیزیں لے رہے ہیں تو ہمیں بڑی جلدی ہے کہ بھئی ہمیں چیز دے دو، ہم بعد میں آئے ہیں، ہم تھوڑا سا ویٹ کریں، کیونکہ پہلے لوگ کھڑے ہوئے ہیں وہ چیز لے رہے ہیں۔ نہیں، اب ایک فرد چیز لے رہا ہے، ہم ساتھ ہی جو ہے نا وہ سٹریس کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں بھی یہ چیز دو، ہمیں بھی یہ چیز دکھاؤ، ہمیں فوری طور پر جو ہے نا وہ سامان کی لسٹ بنا دو، جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ 2 فرد پہلے کھڑے ہیں اور وہ پہلے ان کو سامان دے رہا ہے۔ تو اس صورت میں یہ کہ ہمیں ویٹ کرنا چاہیے۔ اب یہ کہ ہر فرد یہ سوچتا ہے کہ دوسرے کو سوچنا چاہیے، میں کیوں سوچوں دوسرے، نہیں، ہمیں خود سوچنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو صحیح کرنا چاہیے۔ ہم صبح افراتفری کرتے ہیں یا جلدی میں چیزیں جو ہے وہ مس مینیج ہوتی ہیں، ہمیں شام سے رات کو پہلے ہی اپنا بیگ، اپنی فائلز، اپنی چیزیں رکھنی چاہیے تاکہ نہ ہم گھر میں سٹریس پیدا کریں نہ اپنے لیے پرابلم پیدا کریں۔ ہمیں جو ہے وہ بس میں رش ملتا ہے تو ہم جلدی جائیں تاکہ ہمیں وہ بس مل جائے جس میں تھوڑا رش کم ہو اور ہم ایزیلی چلے جائیں۔ ہم روڈ پہ جو ہے وہ ٹرانسپورٹ صحیح چلائیں، ہم اپنی باری کا انتظار کریں۔ اگر کوئی دوسرا آپ کی باری لے رہا ہے یا آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے تو اس صورت میں آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ پلیز میں پہلے آیا ہوں یا پہلے آئی ہوں، میں یہ چیز لے لوں، اور اس کو بھی خیال کرنا چاہیے۔ بعض اوقات اس بات پہ جھگڑا بھی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح بہت ساری چیزیں ایسی ہیں معاشرے میں جو ہم بہت زیادہ جلد بازی کا شکار ہوتے ہیں، ہم معاشرے میں افراتفری کریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اس سے بہت ساری چیزیں جو ہیں جو ہمارے لیے بھی نقصان دہ ہوتی ہیں اور دوسرے کے لیے بھی نقصان دہ ہوتی ہیں۔ تو کبھی رک کر سوچئے، ان پر غور کیجئے کہ اگر ہم اپنے آپ سے، اپنی فیملی سے، اپنے پیرنٹس سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں ان چیزوں پر غور کرنا چاہیے، کیونکہ محبت صرف لفظوں میں نہیں ہوتی۔ محبت جو ہے وہ ایک SMS بھیج دینا یا ایک کارڈ بھیج دینا یا ایک وش کر دینا وہ بھی ٹھیک ہے، وہ بھی چاہیے ہوتے ہیں سلسلے، لیکن پریکٹیکلی محبت یہ چاہیے ہوتی ہے۔ اگر ہم اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں، اپنی فیملی سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے پیرنٹس سے، اور پیرنٹس اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں تو اس بات کے بارے میں شور رہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ رک کر سوچیں، اس لیے کہ یہ سب کچھ آہستہ آہستہ اگر ہم نہیں روکیں گے تو یہ بڑھتی جائیں گی۔ جیسے دو باتیں ہیں جو کہ گھر میں اگر مسئلہ ہو تو بڑھتی ہیں، پھر بڑھتے وہ اتنی زیادہ ہو جاتی ہیں کہ کلیش ہو جاتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح یہ مس مینجمنٹ گھر میں، باہر، روڈ پر، کہیں بھی بڑھتی جاتی ہے۔ ہر فرد یہ سوچے کہ اگر ہم یہ جلد بازی یا افراتفری یا مس مینجمنٹ پر غور نہیں کرتے تو کل کو یہ چیز بڑھتی جائے گی، اور جب میرے بچے بڑے ہو جائیں گے یہ مس مینجمنٹ اتنی زیادہ ہو جائے گی کہ ان کے لیے چیزیں لینا، روڈ پہ نکلنا اور چیزوں کو ساتھ جو ہے وہ کسی بھی انسٹیٹیوٹ میں پڑھنے جانا یا جاب کرنا ان کے لیے تو مسئلہ بن جائے گا۔ یا ہم لوگ اپنی مس مینجمنٹ پر رک کر غور نہیں کر رہے، اس کو ٹھیک نہیں کر رہے، ہم آنے والی جنریشنز میں یا آنے والی ٹائم میں ان چیزوں کو ٹرپل کر کے یا 5 گنا کر کے جو ہے وہ سمجھیں کہ وہ بڑھ جائیں گی، اور پھر جو ہے وہ لائف بہت ٹربل میں چلی جائے گی۔ جو لائف میرے اپنے بڑھاپے کے لیے یا پیرنٹس سوچیں کہ ہم سب کے بڑھاپے کے لیے، اور وہ جو ایڈلٹس ہیں وہ سوچیں کہ ان کی ایڈلٹ لائف کے لیے، جو بچے ہیں ہم سوچیں والدین کہ ہمارے بچوں کے لیے کس قسم کی زندگی ہوگی، جہاں پر ان کے لیے روڈ پہ نکلنا، جہاں پہ ان کے لیے چیزیں لینا، جہاں پر ان کے لیے جو ہے وہ زندگی گزارنا یا انسٹیٹیوٹ میں رہنا، یہ جو بے صبری، جلد بازی اور مس مینجمنٹ ہے یہ آگے کس طرح ہمارے سامنے آئے گی۔ تو کیا یہ ہماری محبت ہے ہماری فیملی سے، اپنے آپ سے، ہماری فیملی سے، ہمارے بچوں سے، اور یہ کیا یہ بچوں کی محبت ہے یا ینگسٹرز کی محبت ہے اپنے آپ سے، اپنے پیرنٹس سے اور اپنے فیوچر سے؟ یہ اس بات پر رکیے، سوچئے، غور کیجئے، اور جب غور کر لیں تو اس صورت میں اس نتیجے پر آ جائیے کہ جہاں ہم موجود ہیں، ہم سب، جہاں یہ بات نہیں ہے کہ بہت سی برائیاں ہمارے معاشرے میں، بہت سی اچھائی ہیں، ہمارے ینگسٹرز میں بھی ہیں، ہمارے پیرنٹس میں بھی ہیں، ہمارے بچوں میں بھی ہیں، سب میں ہیں، لیکن جہاں جہاں اس قسم کی کچھ چیزیں موجود ہیں ہم رکیں، ہم سوچیں، ان کو امپروو کریں تاکہ ہم اپنے فیوچر کے لیے اپنی زندگی کو جو ہے وہ سٹیبل بنا سکیں۔ اور یہ بالکل سادہ سی بات ہے کہ اللہ میاں نے کہا ہے کہ میں انہی کی ہیلپ کرتا ہوں جو خود اپنی ہیلپ کرتے ہیں، تو اس صورت میں اللہ میاں ہمیشہ ہیلپ کرتا ہے اور وہ مس مینجمنٹ دور کرنے کے لیے ہمیں راستے بھی بتاتا ہے، لیکن اس کے لیے پہلے کوشش ہمیں خود کرنی پڑے گی۔
تو پلیز ذرا سوچئے گا. تھینک یو ویری مچ.